अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि बरकातुहू। इय्याका नअब्दु व इय्याका नस्तईन। कोशिश ये होती है कि मैं ऐसे टॉपिक्स और सब्जेक्ट्स उठाऊं जो कि आपको हेल्पफुल हो, आपके लिए किसी तरह से मददगार हो। ज़रूरी नहीं होता कि मदद जो होती है वो हम हमेशा किसी को पैसा दे के करें या हम किसी के लिए कुछ ऐसा करें। मदद ये भी होती है कि हम किसी को सही रास्ता दिखाएं या उनको ऐसा काम करने का बताएं जिससे उनके घर में बेहतरी आए, उनकी फैमिली में बेहतरी आए, उनके हर रोज़ के जो मसले मसाइल हैं वो ज़रा से कम हो जाएं। आज जो मैं टॉपिक लेकर आ रही हूँ वो पूरा पाकिस्तान इस वक्त रो रहा है। महंगाई है, महंगाई है, महंगाई है। हमारे टीवी के एंकर्स जो हैं वो कभी रोकते हैं गाड़ियों को, उनसे पूछते हैं जी महंगाई कैसी है, कभी मोटरसाइकिल वालों से पूछते हैं, कभी चिंची वालों से पूछते हैं, कभी रोज़गार वालों से पूछते हैं, दिहाड़ी वालों से कि जी महंगाई कैसी है। और उन्होंने मेरा ख्याल है पहले से उन्हें कहा होता है बस तुम लोगों ने इतना ही कहना है, हाँ जी महंगाई बहुत हो गई है, बहुत हो गई है, बहुत हो गई है। अब मसला ये है कि हाँ महंगाई बहुत हो गई है। मैं जब से पैदा हुई हूँ मैंने आज तक ज़िंदगी में कभी नहीं सोचा था कि महंगाई इस तरह से बढ़ेगी। जो भी रीजंस हैं आप उनको भूल जाएं, आप हुकूमत को ब्लेम करना भूल जाएं। उन्होंने आपकी नहीं सुननी, वो आपके लिए नहीं आए, वो अपने पैसे और बनाने के लिए आए हैं और वो आपकी ही जेब से निकाल के ये पैसे बनाएंगे। तो इस चीज़ को आपने बिल्कुल इग्नोर कर देना है कि महंगाई क्यों आई। इसहाक डार लाया, शहबाज शरीफ लाया, मरीम नवाज़ लाई, इमरान खान लाया, मुराद सईद लाया, या कि फवाद चौधरी को अरेस्ट इसलिए किया है कि वो बहुत महंगाई ले आया। बहरहाल ये सारी बातें बहुत फजूल हैं। अच्छा, आगे जाने से पहले मैं आपसे फिर एक दफ़ा रिक्वेस्ट करूं कि मेरा चैनल जो है लाला रुख ऑफिशियल, उसको सब्सक्राइब करें, शेयर करें विद ऑल योर फ्रेंड्स, क्योंकि जो मैं अब कहने जा रही हूँ ये सब के लिए फ़ायदा मंद है। और जितना इसको फैला सकते हैं आप फैलाएं। आई एम सॉरी मैं जो शानदा पी रही हूँ क्योंकि मेरा गला आजकल बहुत ख़राब है। अब सबसे पहले मैं आपको एक बड़े मज़े का वाक़या सुनाती हूँ। आज से 25-30 साल पहले एक राइटर थे, मेरा ख्याल है अनवर मसूद ही थे, उन्होंने लिखा था कि एक्सरसाइज करने का सही तरीका। वो कहते हैं कि जी मेरा वज़न काफ़ी बढ़ गया था और मैंने सोचा कि मैं एक्सरसाइज करने जिम में फ़ीस दे दूँ। और मैं जिम चला गया, वहाँ मैंने जिम देखा और मैंने वहाँ उनको अच्छी खासी 4-5 हज़ार रुपये, ये 20 साल पुरानी बात है, पैसे दिए और उन्होंने मुझे कहा कि जी कल से आप जिम ज्वाइन कर लें। जो उस जिम की पहली एक्सरसाइज थी वो ऐसी थी जैसे आप ज़मीन पर पोछा लगाते हैं, आप झुककर अपने बाजुओं पर अप्स एंड डाउन्स करते हैं तो आपका पेट कम हो जाता है। मोहतरम सोचते रहे, घर गए, उन्होंने सोचा ये तो मेरी जो काम वाली है वो पोछा लगा रही है। दूसरे दिन वो गए तो उन्होंने कहा कि मुझे ऐसे सिखाया जैसे कि मैं आटा गूंद रहा हूँ। माई आर्म्स एंड माई हैंड्स के मसल्स की एक्सरसाइज सिखाई। तीसरे दिन जब मैं गया तो उन्होंने मुझे कपड़े धोने का तरीका बताया। नाउ कमिंग बैक टू पाकिस्तान, हम लोग लग्जरीज के आदी हो गए हैं। हमने अपने काम के लिए, छोटे से छोटे काम के लिए, ज़रा पानी देना, वो देखो मेरा पेन पड़ा है ज़रा वहाँ से मुझे पकड़ा देना, और मैं इंक्लूडेड हूँ, मैं भी यही करी हूँ। मगर मेरे पास एक बड़ा सॉलिड बहाना है, मैं 65 साल की हूँ, मगर मेरे लिए इस वक्त सबसे बेहतरीन है कि मैं उठ के खुद अपने काम करूँ, अपने घर का काम खुद करें, झाड़ू पोछा लगाएं। चलें, अगर आपको मेरी तरह बोन्स का प्रॉब्लम है, आप ठंडे पानी में हाथ नहीं लगा सकते, तो आप कपड़े धोने के लिए कोई औरत रख लें। उसके बाद सबसे जो मेन चीज़ है वो मुझे समझ नहीं आई। मैं 3-4 दिन पहले भी ग्रोसरी करने गई और ये मेरा अपना हाल है, उसको छोड़े, औरों को छोड़े, मैं आपको अपनी कमज़ोरी बता रही हूँ। मैंने तकरीबन 8,000 का सौदा लिया जिसमें कि चावल, चीनी, आटा और ये सब तमाम दालें, ये तमाम चीज़ें आ रही थी। और उसके बाद मैंने कोई 300-400 रुपए के पीनट्स लिए और कॉर्नीज लिए। ये वो चीज़ें हैं जो मैं रात को अगर देर तक जागती रहती हूँ तो मैं खा सकती हूँ, जिसका एक पैकेट 70 रुपये का आता है, पीनट्स का एक पैकेट 50 रुपये का आता है। और वो मैंने सोचा कि 300-400-500 रुपये तो मैं सिर्फ अपनी लग्जरी पे लगा रही हूँ। ये नेसेसिटी नहीं है, ये नीड नहीं है, ये वांट है, ये लग्जरी है।
ٹھیک ہے. سو ہم لوگوں جب اپنی لسٹ بنائیں، اینڈ آئی ایم شیور کہ 80% پڑھے لکھے لوگ اپنے گروسری کی لسٹ بناتے ہیں، اس میں ہر ایک کے سامنے لکھیں ڈو یو نیڈ اٹ اور ڈو یو وانٹ اٹ. یو نیڈ اٹ، بائی اٹ. یو وانٹ اٹ، چھوڑ دیں. اب میں آپ کو بتاؤں 1992 تھا when I went to London، اور وہاں جا کے میں نے ایک ایسا آئٹم خریدنے کی کوشش کی جو لگژری آئٹم میں آتا ہے، اور مجھے اس بندے نے اس کی قیمت 6 گنا جو پاکستان میں تھی وہ بتائی. میں نے کہا اتنی مہنگی؟ کہتے جی اٹس اے لگژری آئٹم. سو لگژری آئٹمس پہ غلطی پاکستانیوں سے یہ ہوتی ہے کہ وہ نیسیسٹی پہ اتنا ہی ٹیکس لگاتے ہیں جتنا لگژری پہ، کیونکہ یہاں جو ٹیکسیشن ڈپارٹمنٹ ہے اس میں موسٹلی انگوٹھا چھاپ ان پڑھ لوگ بیٹھے ہیں، اور اگر پڑھے لکھے ہیں تو انہوں نے اپنی پڑھائی بالکل ضائع کی ہے، بیکاز ان کو یہی سمجھ نہیں ہے کہ جی لگژری کیا ہے اور ضرورت کیا ہے. چینی لگژری نہیں ہے، چائے کی پتی لگژری نہیں ہے، دودھ لگژری نہیں ہے، بن روٹی آٹا لگژری نہیں ہے. نیسیسٹیز ہیں، نیڈز ہیں، ہر ایک کے گھر کو چاہیے. اس کے بعد آ جاتے ہیں ہم گھروں میں 2 چیزیں اگر آپ اپنی کم کر لیں. ایک تو دیکھیں نان اسٹک پینز آ گئے ہیں. نان اسٹک پینس کا یہ فائدہ تھا کہ 2 قطرے تیل ڈال کے آپ چیز بنا لیتے تھے. اگر آپ نے وہی پائیا ڈال کے گھی یا تیل ہانڈی پکانی ہے تو 8,000 کا نان اسٹک پین نہ خریدیں، اسٹیل کی پتیلی میں بھی بن جاتا ہے. سیکنڈ تھنگ جس کو کہ وائٹ ڈیتھ کہتے ہیں پوری دنیا میں، اور ہم اتنے اچھا استعمال کرتے ہیں اس کا، واہ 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 سبحان اللہ کرتے ہیں، وہ ہے چینی. موسٹلی یہاں لوگوں کو ڈائبٹیز ہو جاتی ہے بیکاز آرٹیفیشلی مینوفیکچرڈ چینی از ڈینجرس فار یور ہیلتھ. اب آ گئے ہم تیسرے آئٹم پہ. ہم جب چھوٹے ہوتے تھے، اب آپ لوگ یہ نہیں کہیں گے، مجھے بہت برا لگتا ہے جب میری خالہ اپنی قصے سناتی ہیں وہ جب چھوٹی تھیں ایسا ہوتا تھا ویسا ہوتا تھا. میں انہیں کہتی ہوں خالہ اب زندگی بہت فرق ہو گئی ہے. مگر ہم جب چھوٹے ہوتے تھے تو ہمارے پیرنٹس نے ہمیں کچھ، ہر پیرنٹس اپنے بچوں کو لگژریز دیتے. ہمیں 2 لگژریز ملتی تھیں مہینے میں، ایک انگلش فلم، اور ایک دفعہ جا کے ان دنوں میں نئی نئی کون آئس کریم اور کوکا کولا آیا تھا. وی ہیڈ دی آپشن یا ہم ایک کوکا کولا پی لیں یا ہم ایک آئس کریم کھا لیں. اس وقت ہمارے ملک میں حرام کمانے والوں کا ریشو 80+ ہے، اور وہ چاہتے ہیں کہ ہم اپنے بچوں کے منہ میں ہر چیز ڈال دیں وداؤٹ ریئلائزنگ کہ یہ ان کے لیے بہتر ہے یا نہیں ہے. اور میں آپ کو بتاؤں یہ چیزیں بالکل آپ کے حق میں بہتر نہیں ہیں. ہر چیز کو لمٹ میں ہونا چاہیے، تبھی آپ کو اس کی قدر آئے گی. اچھا مزے کی بات دیکھیں، آپ کے ساتھ، میرے ساتھ، یہ سب کے ساتھ ہوا ہے. جب ہماری جیب میں پیسے نہیں ہوتے نا اور ہم بازار جاتے ہیں تو اتنی کثیر کپڑے بھی اتنے اچھے مل جاتے ہیں، جوتے بھی اچھے مل جاتے ہیں، بیگز بھی اتنے ریزنیبل. جس دن آپ پیسے ڈال کے بیگ میں جاؤ گے کہ جی آج میں نے ایک جوتا خریدنا ہے، تو آپ کو ایک جوتا بھی اچھا نہیں لگے گا. یہ اس لیے نہیں ہے کہ وہ جوتے نہیں ہیں وہاں، یہ اس لیے ہے کہ آپ کے پاس اب قوت خرید ہے. وہ چیز آپ کو تھوڑا سا، یہ جو آپ کے اندر، ہمارے اندر ایک ہے نا بحران، بہت سی چیزیں جمع کرنے کا، لینے کا بے تحاشا. میری الماری ہے، اس میں پورا ایک شیلف پورا ہینڈ بیگ سے بھرا ہوا ہے، فرام لنڈے کے بیگوں سے لے کے برانڈیڈ بیگوں تک. کتنے ہینڈ بیگ آپ یوز کر لیتے ہیں. اس کام میں میری چھوٹی بیٹی بہت اچھی ہے، وہ ایک بیگ لیتی ہے، اس کو خوب چلاتی ہے، جب وہ 2 سال میں ختم ہو جاتا ہے پھر وہ ایک اور نیا خریدتی ہے. شی ڈزنٹ ہیو اے پائل آف ہینڈ بیگس. اسی طرح جوتوں کا ہے، آپ گئے بازار، آپ کو اچھے لگے، آپ نے لے لیے 10 جوڑے 15 جوڑے 20 جوڑے، کتنے پہن لیں گے آپ. بٹ دین دیر از فارمل انفارمل، شادیوں کے کپڑے. تو ہم لوگوں نے اپنے کو بہت زیادہ اوور لوڈ کیا ہوا ہے. تیسری چیز جس کے خلاف میں آج ذرا سا منہ پھٹ ہو کے بولوں گی، وہ ہے جب سے یہ ہمارے ملک میں برانڈز آئے ہیں. یہ برانڈز نے ہماری زندگیوں کو تباہ کر کے رکھ دیا ہے. آپ جائیں لنڈا بازار، وہاں آپ کو نیکسٹ کا بھی ملے گا. آپ جائیں وہاں آپ کو اچھے سے اچھے برانڈز کے کپڑے مل جائیں گے. آپ پہنے اور خاندان میں بتائیں گے جی میں نے برانڈڈ کپڑا پہنا ہوا ہے، مگر یہ ہے
300 रुपए का, 400 रुपए का, 200 रुपए का, बजाय 8,000 का स्वेटर खरीदने का आप 500 रुपए का वैसा ही स्वेटर खरीद सकते हैं। सो ये जो अपने अंदर चीज़ है ना, ये नौ दौलतियों में होती है, ये शोबाजों में होती है, ये उनमें होती है जिन्होंने ज़िंदगी में कभी पैसा नहीं देखा होता। कोशिश करें कि मुहज़्ज़ब कौम बने और मुहज़्ज़ब लोग बने और अपनी नीड्स को भी कंट्रोल करें, वांट्स को तो छोड़ ही दें। ठीक है, बहुत शुक्रिया। उम्मीद है ये आपको मदद करेगी आपके अगले ये पूरा साल गुजारने में। मैं ये समझती हूँ कि अल्लाह जितनी भी हम पे अजाब डाले, जितनी महंगाई आए, अगर हम तरीके से चलें तो हमारे हिसाब किताब बराबर रहेंगे। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। एक दफ़ा फिर रिक्वेस्ट है, शेयर करें, लाइक करें और सब्सक्राइब करें मेरे चैनल पर। थैंक यू सो मच जी। अल्लाह हाफिज़।